बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, यूएई ने पाकिस्तानियों के लिए अपने दरवाजे बंद कर दिए हैं और अब तो बाकायदा तौर पर पासपोर्ट तक ब्लॉक कर दिए गए हैं। कितनी शर्म, कितनी अफसोस की बात है कि इस वक्त यूएई की मुख्तलिफ जेलों में 5,292 पाकिस्तानी हैं जो मुख्तलिफ जराइम की सजा काट रहे हैं और उनमें से 4,700 के पाकिस्तानियों के पासपोर्ट अब बंद कर दिए गए। पिछले 3-4 महीने से आप सब जानते हैं, अगर आप दुबई में काम कर चुके हो, आप दुबई में आते जाते रहते हो, अब आप वीजा अप्लाई करेंगे, आपका वीजा नहीं लगेगा। सबसे पहले मैंने ये खबर दी थी कि दुबई ने अब पाकिस्तानियों के लिए अनाउंस तो नहीं किया, ऑफिशियली नहीं बोला, लेकिन उन्होंने ये बता दिया कि जनाब, एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। हम आपको बोल नहीं रहे, लेकिन हमने आपके लिए वीजे बंद कर दिए। इस वक्त 100 लोग अप्लाई करेंगे वीजे के लिए, तो आपको पता है कितने लोगों का वीजा लगेगा? 3 लोगों का, 2 लोगों का, वो भी बहुत छान फटक के बाद। आप ये देखिए कि यूएई, दुबई, शारजा, अबू धाबी, ये पाकिस्तानियों के लिए सेकंड होम तस्वुर किए जाते थे। ये वो ममालिक, ये शहर थे जहां पर पाकिस्तानी आंखें बंद करके अपना वीजा लगवा लिया करते थे। तो दुबई के लिए, यूएई के लिए, पूरे यूएई के लिए अपना वीजा लगवा लिया करते थे। अब मैं आपको बताता हूं कितनी शर्म, कितनी अफसोस की बात है कि 4,700 पाकिस्तानी जिनकी शिकायत यूएई ने ऑफिशियली हुकूमत पाकिस्तान से की है और हुकूमत पाकिस्तान ने इन 4,700 पाकिस्तानियों के पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए हैं। ये वो लोग हैं जो यूएई की इस वक्त मुख्तलिफ जेलों के अंदर मौजूद हैं और यूएई ने पाकिस्तानियों के लिए वीजे क्यों बंद किए हैं, इसका भी बाकायदा तौर पर उन्होंने इंकिशाफ किया है कि यार, पाकिस्तानी यहां पर आके ये काम करते हैं और जिनके पास ऑलरेडी वीजा है, जो वहां पर गोल्डन वीजे पर मौजूद हैं, जिन्होंने वहां पर मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार की हुई है, उनके लिए कितने खतरात हैं। आज की वीडियो में इस पर पूरी डिटेल बात करेंगे। बेतहाशा लोग इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज करते हैं कि यूएई का वीजा बड़ी आसानी से लग जाता था, हम तो 3-3, 4-4 साल रहकर आए, हमारा मुतादिद बार वीजा लग चुका है, लेकिन अब हम वीजा अप्लाई कर रहे हैं। यूं अपनी फाइल लेके वो ट्रैवल एजेंट की ऑफिस में खड़े होते हैं, लेकिन उनका वीजा नहीं लग रहा होता। पहले आप ये सुनिए जनाब, 4,700 पाकिस्तानियों के जो पासपोर्ट है ना, वो हुकूमत पाकिस्तान ने ब्लॉक कर दी, वजारत दाखिला ने। उसकी वजह यह है कि यूएई ने कहा कि जनाब, ये लोग यहां पर आके ये हरकतें कर रहे हैं। इस वक्त जो यूएई के जेलों में कैद पाकिस्तानियों की तादाद है ना, वो 5,292 है, जिनमें 2,470 किस जुर्म में इस वक्त जेल के अंदर है? मनशियात की वजह से। मनशियात की वहां पर ले जाना, वहां पर बेचना, इसकी वजह से जो भी पाकिस्तानी वहां पकड़े गए, मनशियात के इल्जाम में 2,470 उनके पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए गए हैं, खत्म कर दिए गए उनके पासपोर्ट। इसके अलावा जिनसी हिरासा करना, मतलब पाकिस्तान में तो मुझे नहीं पता कि आप सब लोग, अगर खवातीन मेरी वीडियो देख रही हैं, घर की खवातीन, बहनें, बच्चियां, माएँ, सब मेरी वीडियो देखती हैं, आपको पता है कि जनाब, ऑफिस के अंदर, दीगर मामलात के अंदर हिरासानी जो है ना, बड़ी, अल्लाह माफ़ करे, बहुत अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि इतना बड़ा मसला रहा ही नहीं है। कहते हैं ना कि बुराई बार बार हो तो वो बुराई लगती ही नहीं है, लेकिन वहां पर भी इन पाकिस्तानियों ने ना अपना नाम रोशन किया है। 100 पाकिस्तानी ऐसे हैं जो कि चोरी चकारी और जिनसी हिरासाई के मामले की वजह से गिरफ्तार किए गए और जेलों के अंदर बंद हैं और उनको भी जनाब पासपोर्ट उनके बंद कर दिया गया। अच्छा, चोरी वाले मामला थी, चोरी के अब आई, अब जो लिस्ट आई है वो चोरी की आई है। 704 पाकिस्तानी जो कि चोरी करते हुए पकड़े गए। आपको पता है दुबई दुनिया का महफूज तरीन शहर तस्वुर किया जाता है। आपको लगता है अगर न्यूयॉर्क है, आपको लगता है कि अगर कनाडा का टोरंटो है, आपको लगता है कि अगर यूके का बर्मिंघम हो गया, लंदन हो गया, नहीं जनाब, ये नहीं है महफूज शहर। सबसे महफूज शहर पूरी दुनिया के अंदर कोई है तो वो दुबई का है। दुबई में आप गाड़ी की बोनट पर अपनी खवातीन का सोना रख के चले जाएं, आधे 2 घंटे बाद आएंगे, आपको वहां से सोना हिला हुआ नजर नहीं आएगा। किसी की यह मजाल नहीं कि उसको खड़े होकर टच भी कर ले। आप अपना मोबाइल किसी भी रेस्टोरेंट में, ओपन एयर रेस्टोरेंट में रख के जाएं और आप 3 घंटे बाद आएं, आपका मोबाइल वहीं पड़ा होगा। किसी की मजाल, जुर्रत नहीं होगी कि आपके मोबाइल को हाथ लगा सके। और वहां पर पाकिस्तानियों ने अपना क्या नाम रोशन किया जनाब, चोरी चकारी करते हुए पकड़े गए। 704 इस वक्त पाकिस्तानी हैं जिनके पासपोर्ट ब्लॉक किए गए हैं और वो चोरी चकारी के इल्जाम में दुबई में या यूएई के अंदर, पूरे यूएई के अंदर उनको हिरासत में लिया गया। खासतौर पर मैं दुबई की बात करूं। इसके अलावा कत्ल और राजनी की वारदातें, कत्ल और राजनी करते हुए, राजनी मतलब रोड पे छीना झपटी करना, जैसे कराची में होता है ना
کہ آپ نے اسلحہ دکھایا، چل بھائی موبائل نکال دو، پرس نکال دو. یہاں پہ تو کوئی خاص ایکشن نہیں ہوتا، لیکن بھائی وہ دبئی ہے، وہ UAE ہے. 216 پاکستانی ایسے ہیں جو کہ قتل اور رہزنی کی وارداتوں میں گرفتار کیے گئے اور ان کے بھی پاسپورٹ اب بلاک کر دیے گئے ہیں. یہ پاکستانیوں نے پورے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کے نام دبئی میں جا کے روشن کیے. تو کیوں آپ کو اور مجھے ویزا ملے گا؟ آپ خود بتائیے کیوں ملے گا مجھے اور آپ کو ویزا؟ وہ کیوں دیں گے جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جناب یہاں پر پاکستانی آتے ہیں اور اس طرح کی وارداتیں کرتے ہیں. اب انہوں نے جو ان آفیشلی انہوں نے جو بتائی ہے نا وجوہات، دیکھیں دبئی، شارجہ یا کوئی بھی آپ عرب کنٹریز اٹھا کے دیکھ لیں، قطر لے لیں، سعودی عرب لے لیں، جو بھی آپ عرب کنٹریز اٹھا کے دیکھ لیں، ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے، ان کی ایک سوچ ہے. وہ یہ احتجاج پسند نہیں کرتے، پولیٹیکل ایکٹیویٹی وہ پسند نہیں کرتے. آپ دیکھ لیجئے کہ جو ان کی حکومت وقت نے فیصلہ کیا ہے، آپ کو سر تسلیم خم ماننا پڑے گا، آپ کو اس کو ایکسپٹ کرنا پڑے گا. whether you like it or not, it's totally up to you. آپ کو پسند ہے نہیں پسند ہے وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن آپ نے اس کو تسلیم کرنا پڑے گا. احتجاج نہیں ہوتا. پاکستانی یہاں سے جاتے ہیں، پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں ملوث ہوتے ہیں، پولیٹیکل احتجاج کرنا شروع کرتے ہیں، اور اس چکر میں وہ گرفتار ہوئے ہیں، پکڑے گئے. ساتھ ساتھ جو دوسری سب سے بڑی وجہ، مطلب یہ ہمارے لیے سب سے زیادہ شرمناک بات ہے، دوسری سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے جب بھی دبئی کے لیے اپلائی کیا ہو، کسی دوسرے ملک کے لیے اپلائی کیا ہو، اپنی ڈگری کو اٹیسٹ کرواتے ہیں آپ کہ بھائی اٹیسٹیشن کے لیے جاتے ہیں. یہ بھی ایک بڑا مرحلہ ہوتا ہے کہ جناب اٹیسٹ کرانے کے لیے جا رہے ہیں، مطلب 2 مہینے بعد، 3 مہینے بعد اس کی ڈیٹ آ رہی ہے، لیکن آپ اٹیسٹ کراتے ہیں. میں تو خیر مجھے یہ بات بھی نہیں سمجھ میں آتی کہ جب میں ڈگری لے رہا ہوں تو بھائی اس کو اٹیسٹ کر کے دے دو یار. آپ کو پتا ہے کہ میں نے لیگلی پڑھا ہے، پڑھنے کے بعد ڈگری حاصل کیا، تو اٹیسٹ کرنے میں کیا مسئلہ ہے؟ خیر یہ ایک الگ ٹاپک ہے. انہوں نے کہا ایک تو جعلی ڈگریاں ہوتی ہیں اور جعلی طریقے سے اٹیسٹیشن کرائی جاتی ہے. ان کی پاکستانیوں کی کئی جعلی ڈگریاں پکڑی گئی ہیں، جعلی طریقے سے اٹیسٹ کروایا گیا، اور اس کے بعد انہوں نے جابز حاصل کی ہیں. اور اوبیسلی جب جاب حاصل کی، کام وام تو آتا نہیں تھا کیونکہ پڑھائی کچھ کی نہیں تھی، تو ان کو بھی پھر اسی وجہ سے اس لسٹ میں ڈال دیا گیا. انہوں نے کہا کہ بھائی یہاں پہ اٹیسٹیشن. پھر انہوں نے کہا کہ غلط طریقے سے ویزے لگوائے جاتے ہیں، غلط طریقے سے پاسپورٹ بنوائے جاتے ہیں. کئی افغانی ایسے ہیں جو کہ پاکستانی شہریت دکھا کے ابھی آپ کو پتا ہے کراچی سے خاتون کو حراست میں لیا گیا جو امریکہ جا رہی تھی. مطلب امریکہ کا ویزا ان کے پاسپورٹ پہ لگا ہوا تھا، لیکن کراچی ایئرپورٹ سے حراست میں لے لیا. کیوں حراست میں لیا؟ کیونکہ بھائی وہ خاتون پاکستانی تھی ہی نہیں. انہوں نے کسی طریقے سے پاسپورٹ بنوایا اور اس کے بعد انہوں نے ویزا لگوا لیا اور وہ امریکہ جا رہی تھی. اس طریقے سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ جعلی ویزے یا جعلی پاسپورٹ پر ان سارے معاملات، اور یہ ان کا مائنڈ سیٹ نہیں ہے. وہی کہتے ہیں کہ یار یہاں پر آؤ لیگلی طریقے سے، جتنا پیسہ کمانا ہے کماؤ، کوئی نہیں روکنے والا آپ کو. لیکن ہم پاکستانی جہاں جاتے ہیں 2 نمبری میں اپنا نام روشن کرتے ہیں. اسی وجہ سے انہوں نے پاکستانیوں کے لیے اپنے ویزے محدود نہیں، تقریباً ختم کر دیے. محدود نہیں، جو آپ کو یہ کہہ رہا نا محدود، فار اے ٹائم بینگ ہے، لمیٹڈ کوئی نہیں ہے، سب جھوٹ، سب بکواس. جو آپ کو ٹریول ایجنٹ یہ بولتا ہے، ویزا لگانے والے بولتا ہے کہ یار فار اے ٹائم بینگ ہے، آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے، وہ کچھ خاص لوگ ہیں. نہیں یار، انہوں نے ہمارے لیے ویزے تقریباً بند کر دیے، تقریباً بند کر دیے. جو 10 دفعہ دبئی میں رہ کر آ چکے ہیں ان کو بھی ویزے جاری اب نہیں کیے جا رہے. خیر اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.